बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है आप लोगों की। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। बहुत बहुत आप लोगों को जुमा मुबारक हो। आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है, क्लीनलीनेस इज हाफ ऑफ फेथ। सफाई जो है वो निस्फ ईमान है। इसकी एक हदीस है, वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ, फिर उसके बाद इसका ओवरव्यू देख लेते हैं। अत्तहूर शत्रुल ईमान, सफाई निस्फ ईमान है। अगर हम हदीस पर गौर करें तो हम देखते हैं कि अरबी में असल लफ्ज़ तोहरा इस्तेमाल होता है, जिसका तर्जुमा पाकीज़गी में किया जा सकता है और उसे अंदरूनी तोहरा और बैरूनी तोहरा में अलग किया जा सकता है। Cleanliness is half the faith iman. If we ponder over the hadith above, we see the actual word used in Arabic is tahara, which can be translated into purity and separated into inner tahara and outer tahara. आइए देख लेते हैं इसका ओवरव्यू। दीन इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ते हयात है जो इंसानियत की हर पहलू से मुकम्मल रहनुमाई करता है। दीन इस्लाम एक ऐसा दीन है जो जहन, रूह और जिस्म की सफाई पाकीज़गी को पसंद करता है और उसका दर्स भी देता है। कुरान की बहुत सी आयात और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका से पाकीज़गी और सफाई की अहमियत को उजागर किया गया है। पाकीज़ा जिस्म और रूह न सिर्फ दिल को खालिस रखते हैं बल्कि ये हमारी सेहत के भी ज़ामिन हैं। सफाई और पाकीज़गी के बगैर हमारी कोई इबादत कबूल नहीं हो सकती। सफाई दर हकीकत अल्लाह ताला की मोहब्बत और खुशनुदी हासिल करने का भी एक ज़रिया है। एक मुसलमान की ज़िंदगी में सफाई बहुत अहमियत रखती है। वो न सिर्फ गुस्ल और वज़ू का एहतमाम करता है बल्कि उस जगह को भी साफ रखने की कोशिश करता है जिस जगह वो नमाज अदा करता है। बालों को कंघी करना, बढ़ते हुए नाखून काटना, तेल लगाना, ये सब सफाई के ज़ुमरे में आते हैं। इसी तरह खाना खाने से पहले हाथ धोना आका अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, जिस पर अमल करने से मुसलमान सवाब हासिल करने के साथ साथ बहुत सारे तिब्बी फवायद से मुस्तफ़ीद और कई बीमारियों से महफूज रहता है। इस्लाम ने सफाई के मामले में इस कदर जोर दिया है इस्लाम में सफाई के मामले पर इस कदर जोर दिया गया है कि तहारत के नाम पर फ़िक़्ह इस्लामी में पूरा एक बाब मौजूद है। इंसान की सेहत और तंदुरुस्ती के लिए सफाई को बुनियादी शर्त करार दिया गया है। जो लोग सफाई के असूल पर अमल पैरा होते हैं वो हमेशा सेहतमंद तवाना रहते हैं। साफ सुथरा रहने वाले शख्स की इज्जत व वक़ार में इजाफा होता है। हर कोई उसे पसंदीदगी की निगाह से देखता है। लोग उसके साथ बैठने और बातचीत करने को पसंद करते हैं। जो शख्स परागंदा हो, मुंह फाड़, सर झाड़ हो, तो ऐसे शख्स से हर कोई नफरत करता है और उससे दूर रहने की कोशिश करता है। इसी तरह सफाई पसंद इंसान बहुत सारी बीमारियों से महफूज मामून रहता है और हमेशा चाक चौबंद नजर आता है। सुस्ती और काहली उसके करीब भी नहीं भटकती, इसलिए वो अपना हर काम जोश और जज्बे और लगन के साथ करता है। सफाई जहाँ इंसान को साफ सुथरा रखती है वहीं बुरे ख्यालात और वसवसों से निजात दिलाती है और सफाई से आदमी के अंदर अच्छे अखलाक पैदा होते हैं। सफाई का मफहूम बहुत वसी है। इंसान की सिर्फ अपनी ज़ात तक महदूद नहीं बल्कि अपने घर, महल्ले और इलाके को भी साफ रखें, क्योंकि अफराद से ही मुआशरा तश्कील पाता है। जब हर आदमी अपने घर, महल्ले और शहर को साफ सुथरा रखने की कोशिश करेगा तो पूरा मुल्क साफ सुथरा बन जाएगा और यूं एक साफ सुथरा माहौल तश्कील पाएगा। एक ज़रूरी अम्र यह भी है कि अवाम में सफाई का शऊर उजागर किया जाए। हर अगर हर फर्द में ये शऊर पैदा हो जाए तो काफ़ी हद तक सफाई का निज़ाम गलियों और महलों में बेहतर हो जाएगा। आज 1400 साल बाद साइंसी तहकीक से वो बातें साबित हो रही हैं कि जिसको हमारे प्यारे नबी ख़त्म रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त इरशाद फरमाया था जब साइंस का नामो निशान तक भी ना था। खाना खाने से पहले हाथ धोना सुन्नत है और तहकीक से यह बात साबित हो चुकी कि हाथ धोकर खाने से इंसान कई बीमारियों से महफूज रहता है। मुसलमानों के लिए जहाँ सुन्नत के अमल में सवाब है वहीं बहुत सारी हिकमतें भी पोशीदा हैं। पानी को देखकर और 3 सांस में पीना सफाई का एक अमल है और साथ साथ सुन्नत पर अमल भी हो जाता है। इस तरह नमाज से कब्ल वजू करना मुसलमानों के लिए एक सफाई का फेल है। गर्मियों में 5 मरतबा मुसलमान जब वजू के दौरान हाथ मुंह धोता है और मसह करता है तो वो बाद स्मून के असरात और पागलपन से महफूज रहता है। नीज तिब्बी नुक्ते नज़र से भी सफाई और सुथराई इंसानी मुआशरे में बहुत अहमियत की हामिल है।
کیونکہ ایک خوشگوار اور صحت مند معاشرہ صحت مند افراد پر موقوف ہے، کیونکہ انسان جسم کو جراثیم سے پاک غذا اور ہوا آکسیجن سے مہیا ہو تو وہ ایک صحت مند فرد ہوتا ہے، لیکن اگر غذا یا ہوا صاف ستھری نہ ہو تو کبھی بھی صحت مند معاشرہ وجود میں نہیں آ سکتا۔ بلکہ صفائی نہ ہونے سے مختلف قسم کے جراثیم پیدا ہوتے ہیں، جن سے معاشرے میں طرح طرح کی بیماریاں جنم لیتی ہیں، جو بعض اوقات متعدی ہونے کی وجہ سے پورے معاشرے کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہیں، جس سے پورا معاشرہ متاثر ہوتا ہے۔ جبکہ اسلام ایسے معاشرے کو قطعاً پسند نہیں کرتا جو صفائی نہ ہونے کے باعث بیماریوں میں گھر چکا ہو۔ اس لیے قرآن و حدیث میں طہارت اور نظافت دونوں کی بہت زیادہ تاکید اور ترغیب دی گئی ہے۔ جس طرح اسلام صاف ستھرا رکھنے کی ترغیب دیتا ہے، بلکہ اس کا حکم بھی دیتا ہے، معاشرے میں رہتے ہوئے ایک مسلمان پر لازم ہے کہ وہ اسلامی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے 3 چیزوں میں خاص طور پر پاکیزگی اور صفائی کا خیال رکھے۔ سب سے پہلے انسان اپنی ذات اور اپنے کپڑوں وغیرہ کو پاک صاف رکھے، جس میں درج ذیل چیزوں کا اہتمام کرے۔ وضو کرتے وقت مسواک اور اگر ہو سکے تو دن میں 1 آدھ بار ٹوتھ پیسٹ بھی استعمال کیا جائے۔ نیز روزانہ یا کم از کم 2-3 دن بعد غسل کیا جائے۔ ہر ہفتے یا کم از کم 40 دن گزرنے سے پہلے جسم پر موجود تمام زائد بالوں کی صفائی بھی کی جائے۔ داڑھی اور سر کے بالوں کی بھی وقتاً فوقتاً درست رکھنے کا اہتمام کیا جائے۔ تیل لگانے کی عادت ڈالی جائے۔ سنت پر عمل کرتے ہوئے ہفتے یا 15 دن بعد ناخن کاٹنے کا اہتمام کیا جائے، کیونکہ ناخن بڑھنے پر ان میں میل جم جاتی ہیں، جس سے بیماریاں پھیلتی ہیں۔ صاف ستھرے کپڑے پہنے جائیں، خصوصاً جب کسی مجلس میں شرکت یا نماز کے لیے جانا ہو تو صاف دھلے ہوئے کپڑے اور خوشبو کا خاص اہتمام کرنا چاہیے، اس کی وجہ سے دوسرے راحت محسوس کریں۔ اپنے گھر اور ارد گرد کے ماحول کو صاف ستھرا رکھا جائے۔ اس سلسلے میں درج ذیل باتوں کا بھی اہتمام کرنا چاہیے۔ گھر کی صفائی، گھر کے سامنے کی روزانہ یا کم از کم ہر دوسرے دن اس کا اہتمام کیا جائے، جس کے لیے بہتر یہ ہے کہ خود یہ کام کیا جائے۔ خود نہ کر سکے تو خاکروب سے اجرت پر یہ کام کروایا جائے۔ سبزیوں اور پھلوں کے چھلکوں کو گھر کے سامنے نہ پھینکا جائے، بلکہ ڈسٹ بن میں ڈال کر کچرا گندگی تک پہنچایا جائے۔ اگر جانور مثلا مرغیاں اور بکریاں وغیرہ پالنی ہو تو بہت بہتر یہ ہے کہ ان کے سوسائٹی میں رکھنے کے بجائے آبادی سے باہر کسی جگہ رکھنے کا اہتمام کیا جائے، کیونکہ شہری علاقوں میں جانور کے گوبر پیشاب کی وجہ سے بدبو پھیلتی ہے، جس سے آبادی کا ماحول اور فضا خراب ہوتی ہے، اور شہروں میں آبادی کی کثرت کی وجہ سے بیماریاں پھیلنے کا بھی خدشہ ہوتا ہے۔ اپنے شہر وطن کے مجموعی ماحول اور معاشرے کو بھی صاف رکھنے کی کوشش کی جائے۔ خصوصاً سرکاری اور حکومتی جگہوں میں صفائی ستھرائی رکھنا از حد ضروری ہے، کیونکہ یہ ہمارا وطن ہے۔ اس کی صفائی ستھرائی کا اہتمام کرنا، اس کو کوڑا کرکٹ سے بچانا ہر شخص کی ذمہ داری ہے۔ لہذا ہر شخص کو چاہیے کہ اپنے وطن کے ماحول کو صاف ستھرا رکھنے کی کوشش کرے اور اس سلسلے میں درج ذیل باتوں کا خیال رکھے۔ اپنے دفتر میں خاص طور پر صفائی کا اہتمام رکھیں۔ ردی کاغذات، پھلوں، چھلکوں وغیرہ کو نیچے نہ پھینکیں، بلکہ دونوں کے لیے علیحدہ ڈسٹ بن بنا رکھی جائے۔ ایک میں ردی کاغذ اور دوسرے میں چھلکے ڈالے جائیں۔ دفتر میں موجود کچن اور برتنوں کو روزانہ دھونے کا اہتمام کیا جائے۔ ان دھلے برتنوں سے جراثیم اور بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ واش روم کی صفائی کا خاص طور پر خیال رکھا جائے۔ ایسی چیزیں جو استعمال کے قابل نہ ہوں ان کے بارے میں متعلقہ افسران کو مطلع کیا جائے، تاکہ ان کو بیچ کر اور چیزوں کا بندوبست کیا جائے۔ سڑکوں، پارکوں، دیگر سیر تفریح کی جگہ پر کچرا وغیرہ نہ پھینکا جائے، بلکہ انہیں قریب پڑے کوڑے دان میں ڈالا جائے۔ بس آخر میں یہ کہنا ہے کہ بحیثیت مسلمان ہم پر فرض ہے کہ ہم اپنے جسم اور روح کو پاک صاف رکھنے کی سعی کریں، تاکہ اللہ کے بتائے ہوئے راستوں پر اپنا سفر حیات جاری رکھ سکیں۔ آئیے دیکھتے ہیں آج کے پوسٹس اور دیکھتے ہیں کہ ان میں کیا میسج دیا گیا ہے۔ Cleanliness is a part of our faith. الطہور شطر الایمان. Purity is half of Iman. Thank you for watching and listening. Allah Hafiz.